बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि हबीबिही मुहम्मद वाली वसल्लम। आप देख रहे हैं मुश्ताक अहमद मखदूमी यूट्यूब चैनल और मैं मुश्ताक अहमद। इस वीडियो में मैं आपको कुर्बे क़यामत में ज़ाहिर होने वाले फ़ितनों के बारे में तफसील से इंशाल्लाह बताऊंगा। इसको हम देखेंगे कुरान और सुन्नत की रोशनी में कि वो कौन कौन से फ़ितने हैं जो कुर्बे क़यामत में ज़ाहिर होंगे। तो जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ और इस वीडियो को लास्ट तक देखें। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 7365 में हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल की बाईं आँख भी ऐबदार होगी और बाल घने गुच्छेदार होंगे। उसके हमरा एक जन्नत होगी और एक दोज़ख होगी। उसकी दोज़ख हकीकत में जन्नत होगी और उसकी जन्नत दर हकीकत दोज़ख होगी। यानी जो उसने दोज़ख को दिखाया होगा वो जन्नत होगी और जो वो जन्नत लोगों को दिखाएगा वो दोज़ख। हदीस नंबर 7367 में हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से और उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत की है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के बारे में फ़रमाया, बेशक उसके हमरा पानी होगा और आग होगी। उसकी आग असल में ठंडा पानी होगा और उसका पानी आग होगी, तो तुम लोग धोखे में ना हलाक हो जाए। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 7372 में है कि हज़रत नवास बिन समआन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से एक तवील हदीस की नकल की है। उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सुबह दज्जाल का ज़िक्र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके ज़िक्र के दौरान में कभी आवाज़ धीमी की और कभी ऊंची, यहाँ तक कि हमें ऐसा लगा जैसे वो खजूरों के झुंड में मौजूद है। जब शाम को हम आपके पास दोबारा आए तो आपने हम में से इस शदीद तासर को भांप लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे पूछा, तुम लोगों को क्या हुआ है? हमने अर्ज़ की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुबह के वक़्त आपने दज्जाल का ज़िक्र फरमाया तो आपकी आवाज़ में ऐसा उतार चढ़ाव था कि हमने समझा कि वो खजूरों के झुंड में मौजूद है। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे तुम लोगों यानी हाज़रीन पर दज्जाल के अलावा दीगर जहन्नम की तरफ से बुलाए जाने का ज़्यादा खौफ है। अगर वो निकलता है और मैं तुम्हारे दरमियान मौजूद हूँ तो मैं तुम्हारी तरफ से उसके ख़िलाफ़ उसकी तकज़ीब के लिए दलाइल देने वाला हूँगा, और अगर वो निकला और मैं मौजूद ना हुआ तो हर आदमी अपनी तरफ से हुज्जत कायम करने वाला खुद होगा और अल्लाह हर मुसलमान पर मेरा खलीफा खुद निगहबान होगा। वो गुच्छेदार बालों वाला एक जवान शख्स है, उसकी एक आँख बेनूर है। मैं एक तरह से उसको अब्दुल अज़ा बिन कतन से तशबीह देता हूँ। तुम में से जो इसे पाए तो उसके सामने सूरह काफ की इब्तदाई आयात पढ़े। वो इराक और शाम के दरमियान एक रास्ते से निकल कर आएगा। वो दाएं तरफ भी तबाही मचाने वाला होगा और बाएं तरफ भी। ऐ अल्लाह के बंदो, तुम साबित कदम रहना। हमने अर्ज़ की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़मीन में उसकी सूरत यानी रफ्तार क्या होगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बादल की तरह जिसके पीछे हवा होगी, और वो एक कौम के पास आएगा, उन्हें दावत देगा, वो इस पर ईमान लाएंगे और उसकी बातें मानेंगे तो वो आसमान के बादल को हुक्म देगा, वो बारिश बरसाएगा, और वो ज़मीन को हुक्म देगा तो वो फसलें उगाएगी। शाम के औकात में उनके जानवर चरागाहों से वापस आएंगे तो उनके कोहान सबसे ज़्यादा ऊंचे और थन इंतहाई ज़्यादा भरे हुए होंगे और कोखें फैली हुई होंगी। फिर एक और कौम के पास आएगा, वो उन्हें भी दावत देगा, वो उसकी बात को ठुकरा देंगे, उन्हें छोड़कर चला जाएगा तो वो कहत का शिकार हो जाएंगे। उनके माल मवेशी में से कोई चीज़ उनके हाथ में नहीं होगी। वो दज्जाल बंजर ज़मीन में से गुज़रेगा तो उससे कहेगा, अपने ख़जाने निकाल, तो इस बंजर ज़मीन के ख़जाने इस तरह निकल पड़ेंगे कि उसके पीछे लग जाएंगे।
جس طرح شہد کی مکھیوں کی رعنائیاں ہیں۔ پھر وہ ایک بھرپور جوان کو بلائے گا اور اسے تلوار مار کر یک بارگی 2 حصوں میں تقسیم کر دے گا، جیسے نشانہ بنایا جانے والا ہدف یکدم 2 ٹکڑے ہو جاتا ہے۔ پھر وہ اسے بلائے گا تو وہ زندہ ہو کر دیکھتے ہوئے چہرے کے ساتھ ہنستا ہوا آئے گا۔ وہ دجال اسی عالم میں ہوگا جب اللہ تعالیٰ مسیح بن مریم علیہ السلام کو مبعوث فرما دے گا۔ وہ دمشق کے حصے میں ایک سفید مینار کے قریب 2 کیسری کپڑوں میں 2 فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے اتریں گے۔ جب وہ اپنا سر جھکائیں گے تو قطرے گریں گے، اور سر اٹھائیں گے تو اس سے چمکتے موتیوں کی طرح پانی کی بوندیں گریں گی۔ کسی کافر کے لیے جو آپ کی سانس کی خوشبو پائے گا، مرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہوگا۔ اس کی سانس کی خوشبو وہاں تک پہنچے گی جہاں تک ان کی نظر جائے گی۔ آپ علیہ السلام اسے ڈھونڈیں گے اور اسے لد کے دروازے پر پائیں گے اور اسے قتل کر دیں گے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس وہ لوگ آئیں گے جنہیں اللہ نے اس دجال کے دام میں آنے سے محفوظ رکھا ہوگا، تو وہ اپنے ہاتھ وہ انہیں جنت میں ان کے درجات کی خبر دیں گے۔ اسی عالم میں ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کی طرف وہی فرمائے گا، میں نے اپنے پیدا کیے ہوئے بندوں کو باہر نکال دیا ہے، ان سے جنگ کرنے کی طاقت کسی میں نہیں، آپ میری بندگی کرنے والوں کو اکٹھا کر کے طور کی طرف لے جائیں، اور اللہ یاجوج و ماجوج کو بھیج دے گا، وہ ہر اونچی جگہ سے امڑتے ہوئے آئیں گے۔ ان کے پہلے لوگ میٹھے پانی کی بہت بڑی جھیل بحیرہ تربیہ سے گزریں گے، اور اس میں سے جو پانی ہوگا وہ اسے پی جائیں گے۔ پھر آخری لوگ گزریں گے تو کہیں گے کبھی اس بحیرہ میں بھی پانی ہوگا۔ اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی محصور ہو کر رہ جائیں گے، حتیٰ کہ ان میں سے کسی ایک کے لیے بیل کا سر اس سے بہتر ہوگا جتنے آج تمہارے لیے 100 دینار ہیں۔ اللہ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی گڑ گڑا کر دعائیں کریں گے، تو اللہ تعالیٰ یعنی یاجوج و ماجوج پر ان کی گردنوں میں کیڑوں کا عذاب نازل کرے گا، تو وہ ایک انسان کے مرنے کی طرح یک بارگی اس کا شکار ہو جائیں گے۔ پھر اللہ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اتر کر میدانی زمین پر آئیں گے، تو انہیں زمین میں بالشت بھر بھی جگہ نہیں ملے گی جو ان کی گندگی اور بدبو سے بھری ہوئی نہ ہو۔ اس پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں گے، تو اللہ تعالیٰ بختی اونٹوں کی جیسی لمبی گردنوں کی طرح کے پرندے بھیجے گا جو انہیں اٹھائیں گے اور جہاں اللہ چاہے گا جا پھینک آئیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ ایسی بارش بھیجے گا جس سے کوئی گھر اینٹوں کا ہو یا اون کا یعنی خیمہ اوٹ مہیا نہیں کر سکے گا، وہ زمین کو دھو کر شیشے کی طرح صاف کر کے چھوڑے گا۔ پھر زمین سے کہا جائے گا اپنے پھل اگاؤ اور اپنی برکت لٹاؤ، تو اس وقت ایک انار کو پوری جماعت کھائے جائے گی اور اس کے چھلکے سے سایہ حاصل کرے گی، اور دودھ میں اتنی برکت ڈالی جائے گی کہ اونٹنی کا ایک دفعہ کا دودھ لوگوں کی ایک بڑی جماعت کو کافی ہوگا، اور گائے کا ایک دفعہ کا دودھ لوگوں کے قبیلے کو کافی ہوگا، اور بکری کا ایک دفعہ کا دودھ قبیلے کی ایک شاخ کو کافی ہوگا۔ وہ اسی عالم میں رہ رہے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ ایک عمدہ ہوا بھیجے گا، وہ لوگوں کو ان کی بغلوں کے نیچے سے پکڑے گی اور ہر مومن اور ہر مسلمان کی روح قبض کر لے گی، اور بدترین لوگ باقی رہ جائیں گے۔ وہ گدھوں کی طرح برسر عام آپس میں اختلاط کریں گے، تو انہی پر قیامت قائم ہوگی۔ اگر یہ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی تو اس کو لازمی لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اور ہماری اس ویڈیو اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید اسی طرح کی ویڈیو آپ تک